हेलो व्यूअर, एम्मा ही और आपको अपने चैनल टेररिसन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप खैरियत से होंगे। तो व्यूअर हम आपको बुर्ज सरतान बुर्ज कैंसर के बारे में आपको जून की और जुलाई की डिटेल रीडिंग देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो व्यूअर, जून का महीना जो है कैंसेरियन के लिए तरक्की, परवरिश और तहफ़्फ़ुज़ का महीना है। करियर के लिहाज से अपनी मेहनत करने के इनको मौके मिलेंगे और मेहनत के बलबूते पर अपने आप को अच्छा साबित करना और अपने आप की पहचान बनाने के लिए इनको अच्छे मौके मिलेंगे। और मालियाती तौर पर भी ये मुस्तहकम रहेंगे और सलामती रहेगी। इन लोगों के माली मामलात काफ़ी अच्छे रहेंगे जून के महीने में। और मोहब्बत के मामले में ये अपने तल्लुकात और जज्बाती रवाबत को परवान चढ़ा सकेंगे। इन लोगों को अपने फीलिंग बयान करने का मौका मिलेगा। हस्बैंड वाइफ के साथ अच्छे मौके मिलेंगे इनको। सैर तफरीह के मौके मिलेंगे। लवर हजरात को अपने पार्टनर के साथ अच्छा वक्त गुजारने के लिए सैर व तफरीह के मौके मिल सकते हैं। और सेहत के लिहाज से इन लोगों को जिस्मानी और जहनी सेहत पर तवज्जो देनी होगी, स्ट्रेस से बचना होगा। बाकी ओवरऑल इनकी सेहत काफ़ी अच्छी रहेगी पूरे महीने में। और ख़ानदानी तल्लुकात के हिसाब से इन लोगों को अपने प्यारों के साथ अच्छा तल्लुक रखना चाहिए, क्योंकि इन लोगों को स्ट्रेस की वजह से ये काफ़ी ओवर बोल सकते हैं और इनका ओवर बोला हुआ जो है इनके रिलेशन को खराब कर सकता है। इसलिए इनको चाहिए कि बोलते वक्त ध्यान रखें और हाइपर ना हो, क्योंकि इस वक्त दूसरे लोग इनसे सख्त लहजे में बात कर सकते हैं। इस वजह से अगर इन्होंने भी इस तरह का बिहेव किया तो इनके तल्लुकात खराब होने के चांसेस हैं। फिर ज़ाती तौर पर जो है इन लोगों की अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। इनको सेहत का खुद ख्याल रखेंगे तो काफ़ी हद तक सही रहेंगे। तो व्यूअर, 16 जून से 20 जून तक इन लोगों को जिस्मानी और जहनी सेहत को तरजीह देनी होगी। अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा और काम उतना ही करना होगा जितनी सेहत बर्दाश्त कर सके। फिर 21 जून से 25 जून तक अपनी ये जो मालियाती मामलात हैं उनको समझदारी से संभालना होगा। उनमें गलती की गुंजाइश नहीं है। अगर ये कुछ गलती करेंगे या केयरलेस होंगे तो नुकसान उठा सकते हैं। फिर 26 जून से 30 जून तक इन लोगों को ख़ानदानी तल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए काफ़ी मौके मिलेंगे। इन लोगों को शादी वगैरह पे इनवाइट कर सकते हैं लोग, या ये भी कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं। इससे उनको फैमिली के रिश्तेदारों से, फिर लवर्स को उनके पार्टनर से मिलने के मौके मिलेंगे। और इस सूरत में वो अपने तल्लुकात को काफ़ी अच्छे तरह सही कर सकते हैं। फिर जिन लोगों के झगड़े वगैरह हैं उन लोगों को सुलह के मौके मिलेंगे। और 26 जून से 30 जून तक ये काफ़ी बेहतरीन वक्त होगा इसके लिए। फिर व्यूअर, मून की मौजूदगी जो है इन लोगों के जज्बाती और फलाही बहबूद के काम और देखभाल पर तवज्जो देंगे तो इन लोगों के अपनी सेहत और अपने फैमिली से तल्लुकात को बेहतर करेगी। मून की मौजूदगी जो है इन लोगों के तल्लुकात को बेहतर करेगी। फिर इनके चौथे घर में मुश्तरी की मौजूदगी जो है वो खानदानी तरक्की होगी। इनकी खानदान में कोई शादी करके आ सकता है या किसी बच्चे की पैदाइश हो सकती है, उसके लिए काफ़ी अच्छा वक्त है। फिर आपके 5वें घर में ज़ुहल की मौजूदगी जो है इनकी तहलीकी सलाहियत को उभारेगी। जो लोग हुनरमंद हैं वो अपने हुनर की वजह से काफ़ी नाम पैदा कर सकते हैं, अच्छी जॉब हासिल कर सकते हैं। फिर ये जो 5वें घर में ज़ुहल की मौजूदगी होती है ये इन लोगों की मैरिड लाइफ को भी अच्छा करती है। इनकी लव लाइफ को भी काफ़ी अच्छे चांस देती है इम्प्रूव करने के लिए। तो व्यूअर, ये थी जून की रीडिंग। तो नेक्स्ट हम आपको बताते हैं जुलाई की रीडिंग। तो व्यूअर, कैंसेरियन के लिए जुलाई का जो महीना है ये तब्दीली, तरक्की और नए मौके का महीना है। इन लोगों की काफ़ी सारे फील्ड में तरक्की हो सकती है, जॉब के सिलसिले में नए मौके मिल सकते हैं। तो करियर के हवाले से इन लोगों में एक अहम तब्दीली आएगी, नए मौके मिलेंगे, कामयाबी होगी, उन लोगों की पहचान भी बनेगी। इन लोगों को जॉब की नई जॉब की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, कारोबार में इजाफा हो सकता है। इन लोगों के मालियाती जो प्रोग्राम हैं वो बेहतरी से चल सकते हैं। फाइनेंस के शोबे में जो हैं ये अपने माली मामलात को अगर दानिशमंदी से
انجام دیں گے اور اپنے پلاننگ جو ہے اس کو بہت ہی غور و فکر کے ساتھ اس پہ عمل کریں گے تو کامیاب ہوں گے، ادروائز ان کو نقصان ہو سکتا ہے۔ لہٰذا ان لوگوں کو اپنے مالی معاملات میں کافی سوچ بچار کے ساتھ کام کرنا ہوگا اور عقل سے کام لینا ہوگا، جذباتی فیصلوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اور محبت کے سلسلے میں یہ لوگ کافی جذباتی ہو سکتے ہیں، ان لوگوں کے اپنے محبوب کے ساتھ کافی اچھے تعلقات ہو سکتے ہیں، فیملی میں بھی ان لوگوں کو کافی پیار محبت ملے گا۔ جولائی کا مہینہ جو ہے ان کے لیے بہت بہتر ہے، ان لوگوں کا نیا رومانوی سلسلہ بھی قائم ہو سکتا ہے، کچھ دوست بھی مل سکتے ہیں، کچھ پارٹنر مل سکتے ہیں، کچھ لور مل سکتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے جولائی کا مہینہ جو ہے رومانوی تعلقات کے لحاظ سے بہت بہتر ہے۔ اور صحت کے لحاظ سے یہ اپنی یہ اعصابی تناؤ کا شکار ہو سکتے ہیں، تھکاوٹ ان کو فیل ہو سکتی ہے، پھر ان لوگوں کا نظامی نظام جو ہے وہ ڈسٹرب ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے اگر یہ پہلے سے ہی تیار رہیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں تو بچ سکتے ہیں کافی ساری پرابلم سے، تو صحت کا ان کو خاص خیال رکھنا ہوگا۔ باقی خاندانی معاملات جو ہیں ان کے وہ اور بھی بہتر ہوں گے، اگر تعلقات پہلے سے خراب تھے تو اس میں بہتری کی گنجائش ہے، پھر صلح کے امکانات بھی ہیں، پھر ان لوگوں کو فیملی میں گیدرنگ کے موقع ملیں گے، کافی ساری ان لوگوں کو دعوتیں وغیرہ آ سکتی ہیں، دعوتوں پہ جا سکتے ہیں، وزٹ وغیرہ بھی کر سکتے ہیں، ان لوگوں کے لیے کافی اچھا ٹائم ہے جولائی کے لیے۔ تو ذاتی طور پر ان لوگوں کو یہ چیز ہے کہ یہ لوگ اپنی سوچ اور سمجھ کے مطابق اگر یہ کام کریں گے، جو ان لوگوں کو وہم و گمان آتے ہیں اس کو بھی مد نظر رکھ کے چلیں گے تو یہ کافی سارے نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ تو 1 جولائی سے لے کر 5 جولائی تک جو ہے ان لوگوں کو حیرت انگیز تبدیلیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، یہ منفی بھی ہو سکتی ہیں، مثبت بھی ہو سکتی ہیں۔ پھر 6 جولائی سے 10 جولائی تک ان کی ذاتی ترقی ہوگی، ان کو سیکھنے کا موقع ملے گا، ان لوگوں کی پے بھی بڑھ سکتی ہے، جاب بھی تبدیل ہو سکتی ہے، ان لوگوں کا جو ہے معیار کافی اچھا ہو جائے گا اور پیسوں کے معاملے میں بھی ان کو بہتری کا سامنا ہوگا۔ جولائی کا مہینہ ان لوگوں کے لیے کافی اچھا ہے۔ پھر 16 جولائی سے 20 جولائی تک ان لوگوں کو صحت کا خیال رکھنا ہوگا، کام کو اور صحت کو مینج کرنا ہوگا۔ کام کے دوران یہ اگر صحت کو اگنور کریں گے تو ان کو مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے، لہٰذا اپنی صحت پر خاص خیال رکھیں اور خاص دھیان دیں، اپنا چیک اپ وغیرہ جو ہیں پراپر کروائیں تاکہ اس سے بچ سکیں۔ پھر 21 جون سے 25 جولائی تک 21 جولائی سے 25 جولائی تک یہ اپنے مالیاتی معاملات کو کافی اچھی طرح ہینڈل کر سکیں گے۔ ان لوگوں کو کچھ کانٹریکٹ سائن کرنے پڑ سکتے ہیں، کچھ لوگوں کو نئی جو ہیں جاب مل سکتی ہیں اور اس کے لیے ڈاکومنٹیشن ہو سکتی ہے، پھر گھر خرید سکتے ہیں یا گاڑی، لیکن اس چیز میں اگر یہ عقل سے کام لیں گے اور اپنے بجٹ کے مطابق چلیں گے تو کافی اچھا رہے گا، ادروائز ان کو کچھ پرابلم آ سکتی ہے۔ پھر 26 جولائی سے 31 جولائی تک جو ہے ان کے لیے خاندانی تعلقات کے لیے بہترین ٹائم ہے، شادی وغیرہ کے لیے، کچھ نئے رشتے بنانے ہوں ان کے لیے، کہیں پرپوز کرنا ہو اس کے لیے یا کہیں رشتے کی بات کرنی ہو تو یہ وقت کافی اچھا رہے گا ان کے لیے۔ جولائی کا جو مہینہ ہے پورا مہینہ اوورآل ان کے لیے کافی اچھا ہے۔ اس کے علاوہ ان کے دوسرے گھر میں مون کی موجودگی جو ہے ان کو مالی تحفظ دے گی اور ان کے سارے مالی معاملات میں استحکام رہے گا، نہ بجٹ آؤٹ ہوگا، نہ ان کو کوئی ادھار وغیرہ لینے کی ضرورت پڑے گی، کافی اچھا ان کا وقت گزرے گا۔ اور ان کے 5ویں گھر میں جو ہے نا جوپیٹر کی موجودگی، مشتری کی موجودگی جو ہے ان کی تخلیقی صلاحیتوں کو بڑھائے گی، یہ خود کا اظہار اچھے طریقے سے کر سکیں گے، اپنے لور کے ساتھ اپنی فیلنگ کا بہترین طریقے سے اظہار کر سکیں گے، رومانس کے لیے یہ وقت ان کے لیے کافی بہتر ہوگا۔ پھر 6 گھر میں زحل کی موجودگی جو ہے ان کی صحت اور تندرستی کے حوالے سے بھی ان کو الرٹ کرتی ہے کہ ان کو اپنا خیال رکھنا ہوگا، اگر یہ پہلے سے خیال رکھیں گے تو ان کی صحت کافی اچھی رہے گی۔ تو ویور یہ تھی برج سرطان کے لوگوں کی جون اور جولائی کی ڈیٹیل ریڈنگ۔ تو ویور ہم بڑی محنت سے آپ کے لیے ریڈنگ لاتے ہیں، تو پلیز ہمارے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، سپورٹ بھی کیجیے گا ہمیں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔